नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। किसी साथी का सवाल था कि अगर किसी जनाजे के साथ जाया जाए तो जाते वक़्त लोग मसरूफ़ अपनी बातों के अंदर मसरूफ़ होते हैं। कोई सिगरेट नोशी कर रहा होता है और कोई आपस में बातें कर रहा होता है। तो कुरान और सुन्नत की रोशनी में जनाजे के साथ कब्रिस्तान जाते हुए कौन सा अमल करना चाहिए? मेरे भाई, सबसे पहली बात कि दीन इस्लाम को समझने के लिए हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात को देखना होगा और जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका को देखना होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल, आपकी सुन्नत, आपका हुक्म भी दर हकीकत अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ही का हुक्म है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये बात इरशाद फरमाई कि मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, कि आपकी ज़ुबान मुबारक से जो बात भी निकलती है वो बात दर हकीकत अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात होती है। आपने सवाल किया कि जनाजे के साथ जाते वक़्त कौन सा अमल करना चाहिए। हमारे माशरे में मुख्तलिफ़ तरीक़े राइज हैं, बल्कि अखबार के अंदर ये ख़बर पढ़ने के बाद इंतहाई दुख और अफसोस हुआ कि पाकिस्तान के किसी इलाके में गुज़श्ता 2-3 माह पहले का ये वाक़या है कि किसी जनाजे में किसी बंदे के कहने के मुताबिक उन्होंने घर से लेकर कब्रिस्तान तक बाकायदा ढोल बाजा बजाते हुए कब्रिस्तान तक उस मैयत को लेकर गए। मेरे भाई, ये इंसान का सफ़र आखरत है। दुनिया की ज़िंदगी से उसका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया, अगली ज़िंदगी बरज़ख उसका शुरू हो गया। अब हमारे ज़िम्मा क्या है? पहली बात तो ये है कि एक मुसलमान जब फौत होता है तो उसका हक़ ये है, हमारा फ़र्ज़ ये बनता है कि हम उसका जनाजा पढ़ें, नमाज जनाजा अदा करें और नमाज जनाजा में खुशू खुजू से उसकी बख्शिश की अल्लाह से दुआ करें। और घर से लेकर जो कब्रिस्तान जाना है, ये मकसद हमारे ज़हनों में सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि हम सिर्फ उसके वरासा के पास हाज़री लगा रहे हैं कि हाँ हाज़री लग जाए कि मैं भी आपके बाप के, आपके भाई के, आपके बेटे बेटी के जनाजे के अंदर शरीक हुआ हूँ। हाज़री लगाना मकसद ना हो, बल्कि उस फौत शुदा के साथ एक खैर ख्वाही हो कि मेरा मुसलमान भाई, मेरी मुसलमान बहन फौत हुई है, मैं इसकी बख्शिश की अल्लाह से दुआ करने के लिए जा रहा हूँ। और घर से निकलते कब्रिस्तान पहुँचने तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन से जो हमें बात मिलती है वो काम करना चाहिए, ना कि अपने किसी भी रहनुमा या किसी भी जिसका मैं पैरोकार हूँ उसके कहने के मुताबिक हमारी ज़िंदगी का वो आखिरी सफ़र हो। हाँ, अगर किसी रहबरो रहनुमा की बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक है तो उसको ज़रूर इख्तियार करें, लेकिन हमारे लिए सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को देखना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मुबारक क्या है। जब भी किसी का जनाजा लेकर कब्रिस्तान जाएं, जनाजे के साथ आप जा रहे हों, घर से जनाजा को लेकर निकलते हैं, कब्रिस्तान पहुंचने तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से जो बात मिलती है वो ये है कि अपने उस मरहूम भाई बहन जिसका जनाजा कंधे पर रख कर आप ले जा रहे हैं उसकी बख्शिश की अल्लाह से दुआ करें। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू वरहमहू, अल्लाह इसकी बख्शिश फरमा और इस पर रहम फरमा। अगर ख़ातून है तो अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहा वरहमहा कह सकते हैं, लेकिन मैयत का जहन में रख कर
اگر آپ صرف یہی بات کلمہ کہتے رہیں کہ اللہم اغفر لہ ورحمہ، اللہ اس کی مغفرت فرما دے اور اس پر رحم فرما دے، بجائے اس کے کہ انسان سگریٹ نوشی کرتا رہے، فضول قسم کی لغویات کا شکار رہے، آپس کی باتوں کے اندر مشغول رہے، ہمارا دھیان اور ہماری توجہ اس کام کی طرف ہونی چاہیے جس کام کے لیے ہم اس وقت آئے ہیں، اور اس میت کا ہمارے اوپر یہ حق ہے اور ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کی نماز جنازہ پڑھیں۔ اور نماز جنازہ میں بھی ایک بات عرض کرتا چلوں کہ نماز جنازہ کے اندر دعائیں بھی پورے خشوع اور خضوع سے مانگا کریں، فارمیلٹی نہ پورا کریں کہ تیسری تکبیر کے بعد ہم نے کھڑے رہنا ہے اور مولوی صاحب نے کچھ مانگ لیا تو مانگ لیا، بات ختم ہو گئی، اور ایک ہی دعا یاد ہے سب کو، اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا، بس اسی کو پڑھا۔ اور اکثر مسلمانوں کو تو اللہ معاف فرمائے یہ دعا بھی یاد نہیں ہوتی، حالانکہ جو سامنے میت اس وقت پڑا ہوا ہے جس کی ہم دعا بخشش کی دعا کے لیے ہم اس وقت آئے ہیں، اس کی بخشش کی دعائیں اس سے آگے شروع ہوتی ہیں کہ اللہم اغفر لہ ورحمہ وعافہ واعف عنہ واکرم نزلہ ووسع مدخلہ واغسلہ بالماء والثلج والبرد ونقہ من الخطایا کما نقیت الثوب الابیض من الدنس، اللہم ادخلہ الجنۃ الفردوس، اللہم اعذہ من عذاب القبر وعذاب النار۔ یہ دعائیں یاد کریں، اپنی اولاد کو جنازے کی دعائیں یاد کروائیں تاکہ ہمارے مرنے کے بعد ہماری اولاد میں سے کوئی ہمارے لیے بخشش کی اللہ سے دعا تو کرے۔ اور یہ دعائیں اللہ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ملتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعائیں جب بھی جنازہ پڑھاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعائیں پڑھا کرتے تھے۔ بلکہ ایک دفعہ ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑا جنازہ پڑھ رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی دعائیں مانگی کہ میرے دل میں تمنا پیدا ہوئی کہ کاش آج میرا میت سامنے ہوتا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر دعائیں پڑھ رہے ہوتے۔ تو جب تک ہم دعا نہیں کریں گے، دعا مانگیں گے نہیں، اللہ سے گریہ زاری کریں گے نہیں، تو اس وقت تک اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کی طرف سے جو ہمارا فرض ہے، جو میت کا حق ہے، وہ کیسے پورا ہوگا؟ کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ گھر سے نکلنے سے لے کر قبرستان تک اس کی بخشش اور اس پر رحم کے لیے اللہ سے دعا کریں، اللہم اغفر لہ ورحمہ۔ اور جب جنازہ پڑھیں تو تیسری تکبیر کے بعد پورے خشوع اور خضوع سے اس کے لیے اللہ سے بخشش کی دعا مانگیں، اور پھر جب اس کی تدفین ہو جائے، جب اس کے اوپر مٹی ڈالیں، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق پھر ہاتھ اٹھا کر اپنے اس مرحوم بھائی بہن کی استقامت کے لیے، اس کی بخشش کے لیے، اس کے گناہوں کی معافی کے لیے، اس کی جنت کے اندر داخل ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ سے پورے خلوص کے ساتھ دعائیں مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے مطابق اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔